الحق وتواصوا بالصبر. وقال الله تبارك وتعالى في مقام الآخر: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن يأبى؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعطاني فقد دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في موضع آخر: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. तमाम मोहतरम उलनो अल्लाह जल्ले शानुहु व तासमान ढेर ले फजल करम इंसानों को अल्लाह जल्ले शानुहु पर फितने फसाद पर दौर की अजीम शान मेहनत की दना से तौफीक रा नसीब को जैसे मेहनत और जैसे फिक्र के ना से तौफीक रा नसीब को चिददे फिक्र पे इख्तिताम की ददी मजलिस पे इख्तिताम की और फरिश्ता ऐलान की तासु पदसी हालत के पास गई चिस्ता सु गुनाहों पने क्या सरत तब्दील कर ले तासु बिल्कुल बख्शाई पास गई अल्लाह जल्ले शानु बाद दागे अल्लाह जल्ले शानु तासु दसे अजीम शान उम्मत की पैदा करो च ददी उम्मत अल्लाह जल्ले शानु तमगे शुजाअत फरमाई कुंतुम खैरा उम्मा तासु बेहतरीन उम्मत उखरिजत लिन्नास तासु द खल्को द पार राविस्तल शे सदा पारा उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहाउन अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह तासु चे कम दे द खल्को ताल्लुक बद अल्लाह जल्ले शानु सर जोड़वई तासु बखल का द बदल मनी कवई खो तरफ ते बराबलई द अल्लाह जल्ले शानु पर जात बने व ईमान लरे नमा इज्जतमंदो कसर अल्लाह जल्ले शानु सिंह शता समाज जिक्र को शुरू कि अल्लाह जल्ले शानु कुरान मजीद के फरमाए वल असर ज़माने वाले अल्लाह जल्ले शानु कसम उचतई मुफस्सिरीन फरमाए टोल किडुंबे खबर च अल्लाह जल्ले शानु द कसम जरूरत निश्तरी हो फल खबर द तहकीक द पारा च इंसान पर खबरे बांधी लग ज्यादा दर पूरीगी च कसम पे खोड़ले शी अल्लाह जल्ले शानु द ज़माने कसम उचतई यह रिवायत के राजी द माजिगर कसम राजी च माजिगर के द फरिश्तों तब्दीली कीगी यानी शपे वाला फरिश्ते राजी द रोज वाला फरिश्ती जी पागे बांधे कसम उचते अल्लाह जल्ले शानु ज़माने बांधे या पर वक्त माजिगर बांधे अल्लाह जल्ले शानु कसम उचते इन्नल इंसान लफी खुस्र टोल पटोल इंसानान पर खसारे अल्लाह जल्ले शानु दलता इन लफारा द ताकीद रावस्तो च खल्क दी तरफ त लगवन तक मुतवज्जी शी च अल्लाह पाक फरमाई टोल पटोल इंसानान खसारे की कागा ने दे के बद दे के हर संग दे के और कोटे दे के गड दे बुढ़ा दे जवान दे टोल पटोल खसारे की दी इस्तिस्ना की द सलूर कसानो लगवोर कई इस्तिस्ना के अल्लाह जल्ले शानु द सलूर कसानो इल्लल लजीना आमनु मगर खल्क च चा ईमान रावड़े दे ईमान न सब मुराद दे ईमान न मुराद च कम दे अल्लाह जल्ले शानु बल जिक्र के बल आयत के फरमाई वमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह फकद इस्तमसक बिल उर्वतिल वुस्का ला इंफिसाम लहा वमन यकफुर बित्तागूत च दे द तागूत न इनकार होती तागूत से तवेलिशी मुफस्सिरीन फरमाई द तागूत पर्दे कामिल द इब्लिस शैतान मरदूद दे और देश कम दे तागूत ब्या मुफस्सिरीन वसर फरमाई हर आगा शे द तागूत पर तहत दाखिल ले चिता द अल्लाह द याद लगाफिल की किस्ता दुकान ता द अल्लाह द याद लगाफिल दस्ता दुकान स्ता द तागूत पर तहत दाखिल ले स्ता खजा बची ता द अल्लाह द याद लगाफिल स्ता खजा बची द तागूत पर तहत दाखिल ली स्ता कारोबार स्ता जे कम दे सुमर सदारत दी वजारत दी ओहदियान दी डिग्रियान दी सुमर शिजुन दी ताकतुन दी दा ता द अल्लाह द याद लगाफिल दा द तागूत पर तहत दाखिल तूल के पहला बद दी शिज नफी के टूलू के पहले खपल चिताले सखकारी से दी लकी की दी शिजुनु बने पीके जमा द दुकान लकी की जमा द कारोबार लकी की जमा द डिग्रियान लकी की जमा द नौकरी लकी की जमा द पेशी लकी की जमा द हुनर लकी की टूलू के पहले अल्लाह पाक फरमाई पदी वाले बदलने की तलवार राकागी चिद दी लेने की व युमिन बिल्लाह बाद दागी में ईमान रावड़ी आगे ने पल दस्ता ईमान पुख्ता की और ईमान सिंगा आमनु कमा आमन अन्नास तो पहलेनी खल को पशांति पहलेनी सूकू सहाबो वले दागी ईमान वले मोतबरो चल्ला पाक कुरान मजीद के आगे ता फरमाए रदी अल्लाह अन्हु व रज़ुआन इस्ता सुलद से राजिम सिंह चिता जमाला राजी दा आगे ईमान मोतबर दे आगे ईमान बरौड़े न अल्लाह पाक से फरमाई इल्लल लदीना आमनु मगर आ खल को चिता ईमान रोड़े व अमिलुस सालिहात और सालिहात पर मारे अमल सालिह मारे के मुफस्सिरीन फरमाई ददील मुराद सुन्नत मुताबिक जिंदगी दा यो तर्जमा द नेक अमल अल्लाह और जमगा च कमने अलामा शबीर उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह आयदा फरमाई च ददी मुराद च कमदे सिशेदी अमल सालिह न मुराद सुन्नत मुताबिक जिंदगी च कम सरे अल्लाह का अहमद यानी ईमान रवड़ो बाद द ईमान च कमदे सुन्नत मुताबिक जिंदगी तेरी दा सड़े द खसारी ला बात अब यसिंग अमल सालिह
अल्लाह जल्ल शान फरमाए कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुम अल्लाह। ए नबी जी दी तू आए कि चेरे तासु मा सरा मोहब्बत कोल वाड़े फत्तबिऊनी द नबी अलैहि सलाम इत्तिबा अल्लाह जल्ल शान शर्त गर्जवले दे द नबी अलैहि सलाम इत्तिबा अल्लाह जल्ल शान लाजिम गर्जवले दे कि द नबी अलैहि सलाम दे इत्तिबा ला बगैर द नबी अलैहि सलाम पैरवी ला बगैर द नबी अलैहि सलाम दे ताबीदारी ला बगैर द नबी अलैहि सलाम दे तरीको ला बगैर द अल्लाह जल्ल शान मोहब्बत तन नशे रसीदे द अल्लाह जल्ल शान कुर्ब तन नशे रसीदे द अल्लाह जल्ल शान याद तन नशे रसीदे अल्लाह जल्ल शान ध्यान नशे हासिल होले अल्लाह जल्ल शान खौफ नशे हासिल दे शर्त दादे च दागे दा पारा द नबी अलैहि सलाम मुबारक तरीके इख्तियार होल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल द नबी अलैहि सलाम तरीके और अल्लाह जल्ल शान इताअत द नबी अलैहि सलाम तरीके दा जरूरी दी दा शर्त मशरूत दी फरमाया इज़ा फात शर्त फात अल मशरूत चिकल द नबी अलैहि सलाम तरीका फोर्स ऑटोमेटिकली तब अल्लाह जल्ल शान याद लगा हासिल द अल्लाह जल्ल शान हुक्म दे उस तब ऑटोमेटिकली द नबी अलैहि सलाम द तरीके ले रखीगी द अल्लाह का माद द नबी अलैहि सलाम द तरीकों मुताबिक जिंदगी तेरे नबी से हमने तद खतार ला बात जमा इज्जत मंदो द अल्लाह जल्ल शान अहकामात द दिस अहकामात ची दम तदी खबर बानी यकीन राशि संग ची द पहलेनी अल्फाज द कलिमी ला इलाहा इल्लल्लाह ची अल्लाह ला मा सिवा टूल ताकतुना कुव्वतुना हेच दी इल्लल्लाह कौल वाला ज़ात अल्लाह जल्ल शान ज़ात शुमाल मशरिक मगरिब जुनूब लने कीगी इल्लल्लाह कौल वाला ज़ात अल्लाह जल्ल शान ज़ात ला इलाहा इल्लल्लाह द टूल शिजुनु नफीदा ला इलाहा इल्लल्लाह द फरिश्तों नफीदा ला इलाहा इल्लल्लाह जिब्राइल इसराफील मिकाइल नफीदा ला इलाहा इल्लल्लाह द तमाम एटमी ताकतुन नफीदा ला इलाहा इल्लल्लाह द तमाम सदारत नफीदा ला इलाहा इल्लल्लाह द तमाम कुव्वतुन नफीदा ला इलाहा इल्लल्लाह द तमाम ओहदो नफीदा ला इलाहा इल्लल्लाह द तमाम ताकतुन नफीदा ला इलाहा इल्लल्लाह द तमाम कौमुन नफीदा ला इलाहा इल्लल्लाह द तमाम चीजुन नफीदा इल्लल्लाह कौल वाला ज़ात अल्लाह दा यकीन राशि दा यकीन पुख्तशी पजला की इज्जत जिल्लत नफा नुकसान बीमारी सेहत और कौल वाला ज़ात द अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात दे तो मन तशा अल्लाह जल्ल शानहु वाली चाहता बादशाह तो वाली वतन से मन तशा चाहता वाली गदागरी वाली वो तो इज्जत मन तशा वो तो जिल्ल मन तशा चाहता वाली इज्जत और की चाहता वाली जिल्लत और की इज्जत पर नक्शों की जिल्लत और कौल वाला ज़ात द अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात द जिल्लत पर नक्शों की इज्जत और कौल वाला ज़ात द अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात तुलजुल लैल फिन नहार व तुलजुल नहार फिल लैल शप पर रोज के रोज पशप के बदलौल वाला ज़ात द अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात दे तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यत व तुखरिजुल मय्यत मिनल हय्य जिंदा मुर्दा मुर्दा जिंदा विस्तलो वाला ज़ात द अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात दे दादा ला इलाहा इल्लल्लाह पदी खबर वाली यकीन राशि पदी वाली जमास्ता ज़हन पुलावशी पदी वाली जमास्ता ज़हन दा खबरों में चिकौल वाला ज़ात द अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात दे इज्जत जिल्लत नफा नुकसान बीमारी सेहत तमाम चीजों और कौल वाला ज़ात द अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात दे कुव्वतुन वाला ज़ात अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात दे हिफाजत के ज़ात अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात दे अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाक़ई में सो पेरा और दली हज़ार करोड़ पेरा व मावरी दली चाले की तो कटकूल सिफत निष्ठरे दे के तो कटकूल सिफत गस्तन वाला ज़ात द अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात दे अल्लाह भगवानी चाला ब कटके उमदगा चाला इब्राहिम अलैहिस्सलाम रिवायतों के राजी यो नबी की 40 पहलवाना नजूर यो पहलवान के 10 कसा नजूर 40 लफ 10 की ज़रब वर्का इब्राहिम अलैहिस्सलाम दगा चाला पर वर्सरक कानी बानी वही काने द्वकी की हो इस्माइल अलैहिस्सलाम पर गर्दन बानी तेरे मामूली खराश न वली कटकवल वाला सिफात चाहिए गसूब दे द अल्लाह जल्ल शानहु ज़ात दे इब्राहिम अलैहिस्सलाम और ताचवली की फजाहिर और से कई सजवल के कुछ दो और ने सजूल सिफत उचत कर लेशी और बसजूल के दचा मोहताज दे द अल्लाह जल्ल शानहु मोहताज दे दी तवेलिश ला इलाहा इल्लल्लाह और देम जिस द कलीमे से शरी मुहम्मदुर रसूल जमीन दा जाहिरी बदन दा नबी अलैहिस्सलाम द तरीको मुताबिक जमा उस्ता चाल चलन द नबी अलैहिस्सलाम द तरीको मुताबिक जमा उस्ता अखलाक द नबी अलैहिस्सलाम द तरीको मुताबिक जमा उस्ता तो त्योहार द नबी अलैहिस्सलाम द तरीको मुताबिक नबी अलैहिस्सलाम फरमाई द हदीस मफहूम दा से कुल्लु उम्मती यदखुलून अल जन्नत इल्ला मन अबा जमा टूल पे टूल उम्मत जन्नत में मगर आखल को चाहे इनकार हो मगर आखल का चाहे इनकार हो सहाबो और या रसूल अल्लाह कीला व मय्याबा दा जन्नत तत्लूल बला कम खल के इनकार के नबी अलैहिस्सलाम फरमाई मन अतानी फक़द दखल अल जन्ना व मन असानी फक़द अबा चाचे जमा तारीदारी उकला जमा तौर तरीके इख्तियार करा जमा शक्ल सूरत इख्तियार करो दा सड़े जन्नत तत्लू वाला दे और चाचे जमा द तरीको जनाजी इस्तली जमा तौर तरीके पे वसला जमा शक्ल सूरत इख्तियार न को जमा सुन्नत तरीके इख्तियार न की दा सड़े जन्नत तत्लू इनकार को आगा नबी अलैहिस्सलाम ची जमा उस्ताद पारा आगा वक्त जड़ी दी
هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې زموږ ستاسو پر مرګ په وخت کې اسرائیل ولال دی بعد دا علم چې کوم ته پوښت کیږي ورسره زماره پس زما د امت بسکی تمره شفیع دومره مهربان تاسو بتلی یا رب تاسو عرفات میدان لیدلی عرفات په میدان کې په سخت ګرمۍ کې په دوه صادرو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل اوخه مبارک باندې ولاړ دی امت د لپاره دعاګانې شپږ غنټې د امت د لپاره دعاګانې لوګه برداشت کړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د امت د لپاره سخت برداشت کړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د امت د لپاره تندې برداشت کړي د امت د لپاره کنځلې برداشت کړي د امت د لپاره هر قسم تکالیف برداشت کړي د امت د لپاره او امت څه کړي همیشه د غیر طریقو جنازي وستي همیشه د غیر طریقو خلاف زندگی تیر کړي زما عزتمند نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه سختیاي دغه تکالیف چې کتل شي کتابونه ته الله پاک د خپل د محبوب ذکر په نوم سره چرته نه ذکر کړي چرته چې ذکر کړي یا په مزمل یا ایه المدثر الله جل شانه هغه په زلف باندې قسم وچتای داغه په کمبل باندې قسم وچتای داغه په صادر باندې قسم وچتای داغه د سترګو صفات بیانې داغه د چال چلن مثال بیانې داغه اخلاقیات بیانې داغه حسن بیانې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مدینه په خار باندې الله پاک قسمونه وچتای خو هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمو استاد پر جوړي هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمو استاد پر لګي برداشت کړي هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام زما استاد لپاره سخت برداشت کړي زما استاد لپاره چې کوم د راحت قربان کړي حسنین موجود دي حضرت علی موجود دي عثمان ذو النورین موجود دي اما عائشہ رضی الله عنها موجود ده باوجود دا غیر چې کوم دا ورته نو چې زما لپاره زما د عائشہ بس کیږي پښتنه وصله یا رسول الله ټول کی ذات مینه د چا سره ده وای عائشہ سره به فرمایله ټول کی ذات مینه چا سره ده وای د ابوبکر لور سره عائشہ سره یعنی دومره مینه و چې دوه پیر راغی ذکر راغلی حدیثو کې راځي چې ټولو کې زیاته مینه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مور بیبي عائشہ سره و خو چې کله جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام الله پاک په دربار ته ورلیږي نو دا ورته نو چې زماله پس زما د عائشہ بس کیږي دا ورته نو چې زماله پس زما د حسنین بس کیږي دا ورته نو چې زماله پس زما د علی بس کیږي دا ورته نو چې زماله پس زما د خوب یار دوست صدیق بس کیږي دا ورته نو چې زماله پس زما د عمر بس کیږي بلکې زماله پس زما د امت بس کیږي ته امت دومره فکر کړی نبی رسول الله دا خو ډیر چت امت دی دا خو ډیر غوره امت دی دا خو الله پاک چناو کړی دی دا خو الله جل شانه منتخب کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام لپاره دا خو ډیر محبوب امت دی دا خو ډیر متصف امت دی دا ډیر صفات والا امت دی خو نن امت هغه کار پرې غوښتل چې کوم کار الله جل شانه دی امت په ذمہ لګولې ځکه دا بار بار ناکامیږي ځکه بار بار کفار کامیابیږي ځکه بار بار د خپل په مهنت کې ناکامیږي لګیږي دویم کسان شکو الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق د حق خبره تلقین کوي د حق خبره تلقین کوي سورۃ تاسو ذکر ک الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای من رأى منکم منکرا فليغيره بيده پس تو بکار چې کوم سړی په لاس سره یو ګناه باندې کولای شي هغه باندې قدرت لري نو هغه د خپل لاس سره باندې کوي که دومره مقدرت نه لري نو په ژبه سره دوی چې بای دا کار ستا غلط دی او که دومره قدرت نه لري په ځکه کې دا خیال راولي چې بای دا چې دا کم کار کوي لګیا دا غلط دی دا ګناه ده په دې باندې نن زما په لړ کې دا خیال نه راځي په لاس وړي ته لري خبره نن زما په کور کې زما بچي د نماز افروت دي ما ورته چرته دا ونه چې بچي ته مزلولې نه زی ته چې مې ولې نه زی مزنه کول سمره نه هوسد دي مونږ دا تاسو دا تاسو د کوم بچي نن دکان ته ولې لاندړي نن کاروبار لا ولې لاندړي نن د نوکرۍ چټي ولې وکړه نن د سکول چټي ولې وکړه نن د ټیوشن چټي ولې وکړه نن د پلانکی کار چټي ولې وکړه ولې چې دې کې ماته د دنیاي اغراض ښکاری دې کې ماته دنیاي منافعات ښکاری دې کې د ماته د دنیاي شیزونه ښکاری د دې شي ماته چې کوم د آخرت فکر نشته بیا جبه سره ورته نشي ویلې اولاد باندې حق باغې نه علاوه جبه سره چې خپل یار دوست چې خپل چم گاوان ته د خبره نشي کوله بھائی اذان دے جمع ٹائم دے مس ٹائم دے دا کار غلط دے دا سنت خلاف دے دا گانا بجانا دا ټول شي نه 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 لکه بد خیال ورته نه راځي نن ځکه زما سترګې په حرام مبتلا غوګونه په حرام مبتلا ژبه په حرام مبتلا لباس په حرام مبتلا ټول اعتبارات سره موږ ګناهونو کې لټ پاتې زما ایتمن وتواصوا بالصبر او اخري کا څوک دی الله پاک فرمایدا بم د خسارې لباري چې هغه په صبر تلقین کوي یا ایو الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة
اے ایمان والو تاسو چې کوم نه مدد غواړئ د سره صبر سره وموسه تاسو باندې حالات رالل یا الله پاک فرمایي چې تاسو باندې به حالات راځي اعتبار سره تاسو په غلې اعتبار سره تاسو په نفسونو اعتبار سره تاسو په نور اعتبارات او بیماری سره روغ سره دا ټول شیزونه تړلي دي په دې باندې تاسو صبر وکړو او الله جل شانه د شکر ادا کړو دغه سره د خطارې لپاره دا د خپل ځان فکر کول زموږ مند نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه پس بل نبی راتلون کې نشتا حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم آخري نبی او ختم نبوت په صدقه دا مهنت چې کوم دې زموستا په ذمہ لګیدلې دي دا دعوت تبلیغ کار د زموستا په ذمہ لګیدلې او د هر هغه سړي ذمہ داری ده چې دا کلمه ویل لا اله الا الله محمد رسول الله دا غي ذمہ داری ده دا کار به زده د کلمې نه به ژوندۍ تیرې او دا کلمه به چې کوم نور خلکو ته رسي دې د لپاره زموږ مند الله په لار کې وځو خپل ژوندګیانو ایکستری وباسو خپل پاتې ژوندۍ پریدو کوم په ګناهونو کې و دا ژوندۍ پریدو دې لپاره الله طرف ته متوجه شو رمضان مبارک میاشت ده د دنیا جمعهتون وځي لګیا دي دې کې خپل ایسو کو زمایت من ارادي او کوجی مرګ الله په لار کې وتل لپاره نخ دی ارادي او کوجی ماشاءالله جی ماشاءالله طلحه به سلور میں سلام قبول کړي احمد سے الله قبول کړي مسکرات الله قبول کړي ماشاءالله سلام امين ثاقب بھائی سلور میں سلام قبول کړي اختر له سلور میں سلام امين جی رحمت الله سے الله قبول کړي نعمت الله سے الله قبول کړي جی ماشاءالله वो میاشتې امان الله سے نوم څه دی محمد اکرام سے اختر له سلور میں وحید الرحمن سے نوم څه دی नाम क्या है जी जुल्फिकार भाई 3 दिन के लिए आने वाले दिन से अलिफ शेर से सलोर में जी सिरोजे दफा आमिर भाई जी 3 रोज व्यापार ना जी माशाल्लाह कुर्बानी और गुजी हम استاد وجه نور مرګري به تیاریږي ټول ثواب هم ته ملي سلام دي وقاص سے څلور میاشت جی درې ورځې امام سے څلور میاشت जुम्मे के दिन से जमात तैयार है जी नोम से तलहा नोम से अहमद भाई अल्लाह कबूल कर जी कुर्बानी वाला फिर दिन से शादी जा रहे हैं ठीक है इंशाल्लाह नूर मरगरी जी फिर दौरा जिला कसान नवान दी यो कसबा कसान नूर ओसा तैयार शी याद से का सिजबा यो कसर खबर और कमकोर के मशवरा और कम हां मशवरे हो के इंशाल्लाह यो कसर के बस सुनो मंदिर मोहम्मद अब्बास से रोजा अल्लाह कबूल कर जी माशाल्लाह 3 हो गया और साथी जी मोहम्मद जी माशाल्लाह मशवरा वो सही لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك
والغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا دينا إلا أديته ولا قرضا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. إله العالمين زموږ کبیره صغیره ګناهونه معاف کړي. إله العالمین د شپې او د ورځې ګناهونه معاف کړي. إله العالمین د سترګو د لین ګناهونه معاف کړي. إله العالمین د غوږونو د لین ګناهونه معاف کړي. إله العالمین د ژبې د لین ګناهونه معاف کړي. إله العالمین هغه ګناهونه معاف کړي چې کوم راته یاد دي. الله هغه ګناهونه معاف کړي چې کوم را هیر شوي دي. الله زموږ له راضي شه. الله زموږ له راضي شه. الله زموږ له داسې راضي شه چې بیا ناراضه مه شي. الله العالمین څومره خلک بیماران دي شفای کامله عاجله مستمره ورته ورنصیب کړي. څومره خلک څه قسمه مصیبتونو کې ګیر دي خپل ورته مدد او نصرت وفرمایي. څومره جماعتونه ستا په لاره کې د هغوی مدد او نصرت وفرمایي. د هغوی د کورونو حفاظت وفرمایي. د هغوی د آبرو حفاظت وفرمایي. د هغوی د مال او د جان حفاظت وفرمایي. الہ العالمین څومره خلک په څومره حق طریقې سره په حق محنت کې لګي د هغوی مدد او نصرت وفرمایي. مسلمان په حال باندې رحم وکړي. الله زموږ له داسې راضي شي چې بیا ناراضه نه شي او مرګ په داسې حال کې راوله ته زموږ له راضي زموږ په ژبه باندې کلمه جاري چې لا اله الا الله محمد رسول الله. امین.